फैसल आबाद में डाकुओं चोरों की नए सीपीओ को 160 वारदातों की सलामी। 24 घंटों में 2 अफराद कत्ल, 2 शहरियों को कत्ल करने की कोशिश की गई। राहजनी की 50 वारदातें, 6 मोटरसाइकिलें छीन ली गईं। 2 कारें, 40 मोटरसाइकिलें, 6 रिक्शे और 6 मवेशी चोरी। नकबजनी की 32 वारदातें हुई। एक नौजवान अगवा, खातून से ज्यादती और शहरी से नौसरबाजी रिपोर्ट। मुख्तलिफ इलाकों से 3 लाशें मिली। पुलिस वारदातों पर काबू पाने में मुकम्मल नाकाम रही। इसी हवाले से तफसीलात जान लेते हैं तैयब मकबूल से। जी तैयब। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में 24 घंटों के दौरान 160 वारदातें रिपोर्ट हुई हैं, जिनमें शहरियों को कीमती मोबाइल फोन, नकदी, जेवरात और सामान से महरूम कर दिया गया। पुलिस के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 24 घंटों में 2 अफराद को कत्ल किया गया, जबकि 2 अफराद को कत्ल करने की कोशिश की गई। इसी तरह 2 घर भी लूट लिए गए। राजधानी की 50 वारदातें मुख्तलिफ मकामात पर रिपोर्ट हुई हैं और 6 मोटरसाइकिल भी डाकुओं ने छीन लिए। 2 कारें, 40 मोटरसाइकिल और एक चोरी हो गए, जबकि एक रिक्शा छीन लिया गया। रिक्शा जहाज 6 राशि और चोरी हुए, जबकि नकबजनी की 32 वारदातें रिपोर्ट हुई हैं। इसी तरह फैसलाबाद में 3 लाशें भी मुख्तलिफ मकामात पे मिली हैं और एक नौजवान को अगवा किया गया, खातून से ज्यादती और शहरी से नौसरबाजी की वारदात भी रिपोर्ट हुई है। पुलिस की जानब से रवायती नाकाबंदियां भी की गई, मगर 24 घंटों में होने वाली एक भी वारदात का सुराग नहीं लगाया जा सका। 24 घंटों में होने वाली एक भी वारदात का सुराग नहीं लगाया जा सका। तैयब हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। फेस्को में बड़े पैमाने पर तरक्कियां, 14 अफसरान को स्केल 19 में तरक्की दे दी गई। फेस्को प्रमोशन बोर्ड की सिफारिशात और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी। तरक्की पाने वालों में डायरेक्टर HSNE ज़ब्ता-उज़-ज़िया, प्रोजेक्ट डायरेक्टर कंस्ट्रक्शन फेस्को इब्रार अहमद खान शामिल, डायरेक्टर PSNC मोहम्मद अमीर खान, SE फर्स्ट सर्कल फैसल शफी राना को भी स्केल 19 मिल गया। आपको बता रहे हैं फेस्को में बड़े पैमाने पर तरक्कियां, 14 अफसरान को स्केल 19 में तरक्की दे दी गई। फेस्को प्रमोशन बोर्ड की सिफारिशात और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी किया गया। तरक्की पाने वालों में डायरेक्टर HSNE ज़ब्ता-उज़-ज़िया, प्रोजेक्ट डायरेक्टर कंस्ट्रक्शन फेस्को इब्रार अहमद खान शामिल हैं। डायरेक्टर PSNC मोहम्मद अमीर खान, SE फर्स्ट सर्कल फैसल शफी राना को भी स्केल 19 मिल गया। तफसीलात इसी हवाले से जानते हैं अवैस अली से। जी अवैस। जी बिल्कुल, फेस्को में जो है वो बड़े पैमाने पर अफसरान की तरक्कियों का सिलसिला जारी है। 14 अफसरान को स्केल 19 में जो है वो तरक्की दे दी गई है। स्केल 19 में बतौर सुपरिटेंडिंग इंजीनियर तरक्की पाने वालों में डायरेक्टर HSNE ज़ब्ता-उज़-ज़िया, प्रोजेक्ट डायरेक्टर कंस्ट्रक्शन फेस्को इब्रार अहमद खान, डायरेक्टर PSNC मोहम्मद अमीर खान, SE फर्स्ट सर्कल फैसल शफी राना जो है वो शामिल हैं और उनके साथ साथ डायरेक्टर SND मोहम्मद इकबाल जावेद, SE सरगोदा असमतुल्ला खान, डायरेक्टर MM डिस्पोजल मोहम्मद कलीमुल्लाह, डायरेक्टर मटीरियल इंस्पेक्शन मिसबाह सलाम, SE जंग सर्कल मदसर अली शेख, SE टोबा सर्कल मोहम्मद अफजल काटिया, SE GSO राव मोहम्मद अली कमर, प्रोजेक्ट डायरेक्टर GSC मोहम्मद राशिद, XCMMNT मियां वाली सैयद सफ्तर अब्बास जो है वो तरक्की पाने वालों में शामिल है। 14 अफसरान को फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से स्केल 19 के ओहदों पर तरक्कियां दी गई हैं और फेस्को के शोबा ह्यूमन रिसोर्सेज की जानिब से अहकामात जारी कर दिए गए हैं। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की जानिब से बाकायदा तौर पर इजलास का इंतजाम किया गया था और वो अफसरान जो तमाम तर फाइज की अदायगी बेहतरीन अंदाज में कर रहे हैं और मेरिट पर पूरा उतर गया, उनको तरक्कियां दी गई हैं। करप्शन केसेज और महकमाना इंक्वायरीज की जद में आने वाले आज जो मुलाजमीन हैं उनको तरक्कियां नहीं दी गई। 14 अफसरान को स्केल 19 में तरक्की दे दी गई है। वैसे हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर नदीम सुहेल से डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद की जिम्मेदारियां वापस। डॉक्टर बाबिक महमूद डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर्स तैनात। डॉक्टर बाबिक महमूद GC यूनिवर्सिटी डायरेक्टर फासलाती निज़ाम तालीम की जिम्मेदारियां निभा रहे हैं। इसके अलावा डॉक्टर बाबिक डायरेक्टर क्वालिटी इन्हांसमेंट सेल और चेयरमैन शोबा सोशियोलॉजी भी तैनात रह चुके हैं। आपको बता रहे हैं डॉक्टर नदीम सुहेल से डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद की जिम्मेदारियां वापस ले ली गई। डॉक्टर बाबिक महमूद डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर्स तैनात। डॉक्टर बाबिक महमूद GC यूनिवर्सिटी में डायरेक्टर फासलाती निज़ाम तालीम की जिम्मेदारियां निभा रहे हैं। इसके अलावा डॉक्टर बाबिक डायरेक्टर क्वालिटी इन्हांसमेंट सेल और चेयरमैन शोबा सोशियोलॉजी भी तैनात रह चुके हैं। यहाँ आपको बताएं वासा फैसलाबाद की कमर्शियल नादहिंदगान के खिलाफ कार्रवाइयां।
سیوریج بل ادا نہ کرنے پر مدینہ ٹاؤن کے کبابش ریسٹورنٹ کا کنیکشن منقطع، کنگز ریسٹورنٹ، عمران سپر مارٹ اور شاہی دواخانہ کا کنیکشن بھی بند کر دیا گیا۔ ایم ڈی واسا عامر عزیز کہتے ہیں نادہندگان کے کنیکشن ہر صورت منقطع کیے جائیں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں واسا فیصل آباد کی کمرشل نادہندگان کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ سیوریج بل ادا نہ کرنے پر مدینہ ٹاؤن کے کبابش ریسٹورنٹس کا کنیکشن کاٹ دیا گیا، کنگز ریسٹورنٹ، عمران سپر مارٹ اور شاہی دواخانہ کا کنیکشن بھی بند کر دیا گیا۔ ایم ڈی واسا عامر عزیز کہتے ہیں نادہندگان کے کنیکشن ہر صورت منقطع کیے جائیں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں واسا فیصل آباد کی کمرشل نادہندگان کے خلاف کارروائیاں، سیوریج بل ادا نہ کرنے پر مدینہ ٹاؤن کے کبابش ریسٹورنٹ کا کنیکشن منقطع، کنگز ریسٹورنٹ، عمران سپر مارٹ اور شاہی دواخانہ کا کنیکشن بھی بند کر دیا گیا۔ تفصیلات جان لیتے ہیں وقاص احمد بیگ سے۔ جی وقاص۔ جی بالکل، واسا فیصل آباد کی جانب سے نادہندہ افراد کے خلاف جو ہے کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی کے چلتے آج مدینہ ٹاؤن کے علاقے میں نادہندہ کمرشل صارفین کے خلاف جو ہے کارروائیاں کی گئی ہیں، جس کے نتیجے میں مشہور ریسٹورنٹ کبابش اور کنگز ریسٹورنٹ کا سیوریج کنیکشن جو ہے وہ منقطع کر دیا گیا ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ عمران سپر مارٹ اور شاہی دواخانہ کا سیوریج کنیکشن جو ہے وہ بھی منقطع کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ایم ڈی واسا کا یہ کہنا ہے کہ ایسے تمام افراد جن کی جانب سے بجلی اور واسا کے بل جو ہے وہ ادا نہیں کیے جاتے، ان تمام افراد کے سیوریج کنیکشن اور واٹر کنیکشن جو ہے وہ نہ صرف منقطع کیے جائیں گے بلکہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز بھی کیا جائے گا۔ جی قانونی کارروائی کا آغاز بھی کیا جائے گا۔ وقاص اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ لیو انکیشمنٹ اور پینشن قوانین میں ترامیم پر سرکاری ملازمین کا احتجاج، ضلعی سطح پر احتجاج اور ہڑتال کے بعد پنجاب بھر کے سرکاری ملازمین کا 10 اکتوبر کو لاہور سول سیکریٹریٹ کے باہر احتجاجی دھرنے کا اعلان۔ تفصیلات جان لیتے اسی حوالے سے جہانگیر اشرف سے۔ جی جہانگیر۔ جی، پنجاب حکومت کی طرف سے لیو انکیشمنٹ کے حوالے سے، پینشن کے حوالے سے اور دیگر جو قوانین میں ترامیم کی گئی ہیں اس پر تمام صوبائی محکموں کے ملازمین سراپا احتجاج ہیں۔ کافی دنوں سے محکموں کی سطح پر، ضلعی سطح پر احتجاج کیا جا رہا ہے، ہڑتال کی جا رہی ہے، لیکن اس حوالے سے مجموعی طور پر جو اگریگا کے پلیٹ فارم سے احتجاج کی کال دی گئی تھی لاہور میں، وہ کل احتجاج ہونے جا رہا ہے 10 اکتوبر کو۔ جی دیکھیں، ہم نے جو اناؤنس کیا تھا 10 تاریخ اکتوبر کو دھرنے کا، وہ انشاءاللہ تعالی بھرپور تیاری کر رہے ہیں۔ ہر اضلاع سے انشاءاللہ قافلے جائیں گے اور پورے جوش و جذبے سے جائیں گے۔ یہ ہمارے جو میجر ایشو ہیں وہ لیو انکیشمنٹ اور پینشن رولز کی تبدیلی کے خلاف، یہ تسلسل سے ہم اضلاع کی سطح پر اور اپنے ڈپارٹمنٹ کی سطح پر یہ احتجاج جاری ہے، اور 10 تاریخ کو انشاءاللہ تعالی لاہور میں جو سول سیکریٹریٹ میں انشاءاللہ دھرنا ہوگا، اور اپنے مطالبات منظور ہونے تک انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ ہم دھرنا جو اپنا احتجاج ریکارڈ کرواتے رہیں گے۔ اگلا جو لائحہ عمل ہمارا ہوگا، ہم پورے پنجاب کے دفاتر کو تالا بندی کا اعلان کریں گے۔ بالکل، کل لاہور میں بھرپور احتجاج کی کال دی گئی ہے اور اس میں دفاتر کی تالا بندی کا بھی کہا گیا ہے۔ ہماری حکومت پنجاب سے جو ڈیمانڈ ہے وہ عرصہ 3-4 سال سے یہ ہیں کہ جو تنخواہوں میں جو ایک تفاوت پایا جا رہا ہے اس کو ختم کیا جائے، ڈسپیرٹی کو ختم کیا جائے۔ ہماری حکومت وقت کے ساتھ جو اس وقت نگران حکومت ہے اس کے ساتھ مطالبہ ہے کہ فی الفور اس غیر قانونی نوٹیفیکیشن کو واپس لیا جائے، ورنہ ہم ملازمین اس وقت تک سراپا احتجاج کرتے رہیں گے جب تک ہمارے جائز مطالبات کو منظور نہیں کیا جاتا۔ بالکل، یہاں پر ملازمین کی طرف سے یہی جو اعلان کیا گیا ہے کہ نہ صرف فیصل آباد بلکہ پنجاب بھر سے ملازمین جو ہیں وہ کل لاہور میں بھرپور احتجاج کریں گے، اور جب تک ان کی ڈیمانڈز حکومت ان کو سن نہیں لیتی، ان پر عمل نہیں کر لیتی، اس وقت تک احتجاج جو ہے وہ جاری رکھیں گے۔ اور اس حوالے سے یقینی طور پر ضلع بھر میں باقی جو دفاتر ہیں ان میں بھی جہانگیر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ جڑانوالا اور تاندیا والا میں اینٹوں کے 100 بھٹوں کی سیلز ٹیکس نیٹ میں کمپلسری رجسٹریشن کر دی گئی۔ ایف بی آر کے مطابق بھٹا مالکان کو رجسٹریشن کے لیے نوٹسز بھجوائے گئے، عدم تعمیل پر کمپلسری رجسٹریشن کی گئی۔ بھٹوں کی رجسٹریشن فکس سیلز ٹیکس کیٹیگری میں کی گئی۔ مالکان فی کس 12,000 روپے ماہوار ٹیکس لاگو ہوگا، عدم ادائیگی پر جرمانوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ کو بتا رہے ہیں مالکان فی کس 12,000 روپے ماہوار ٹیکس لاگو ہوگا، عدم ادائیگی پر جرمانوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ عدم تعمیل پر کمپلسری رجسٹریشن کی گئی۔ بھٹوں کی رجسٹریشن فکس سیلز ٹیکس کیٹیگری میں کی گئی۔ مالکان پر فی کس 12,000 روپے ماہوار ٹیکس لاگو ہوگا، عدم ادائیگی پر جرمانوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ کو بتا رہے جڑانوالا اور تاندیا والا میں اینٹوں کے 100 بھٹوں کی سیلز ٹیکس نیٹ میں کمپلسری رجسٹریشن کر دی گئی۔ ایف بی آر کے مطابق بھٹا مالکان کو رجسٹریشن کے لیے نوٹسز بھجوائے گئے، عدم تعمیل پر کمپلسری رجسٹریشن کی گئی۔ بھٹوں کی رجسٹریشن فی کس سیلز ٹیکس کیٹیگری میں کی گئی۔ مالکان پر فی کس 12,000 روپے ماہوار ٹیکس لاگو ہوگا،
अदम अदायगी पर जुर्मानों का सामना करना पड़ेगा। भट्टा मालिकान को रजिस्ट्रेशन के लिए नोटिस भिजवा दिए गए। अदम तामील पर कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन कर दी गई। भट्टों की रजिस्ट्रेशन फिक्स सेल्स टैक्स कैटेगरी में की गई। मालिकान पर फीकस 12,000 रुपये माहवार टैक्स लागू होगा। अदम अदायगियों पर जुर्मानों का सामना भी करना पड़ेगा। आपको बता रहे हैं, भट्टा मालिकान को रजिस्ट्रेशन के लिए नोटिस भिजवा दिए गए। अदम तामील पर कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन कर दी गई। जड़ावाला तांदियावाला में ईंटों के 100 भट्टे सेल्स टैक्स नेट में रजिस्टर्ड। डिविजनल पब्लिक स्कूल और कॉलेज फैसलाबाद में तकरीब, सदर FCCI डॉक्टर खुर्रम तारिक गुफ्तगू कर रहे हैं। 92 में मैंने क्लास 3 पास की लासाल सेक्रेड हार्ट स्कूल। तो उसके बाद 2 चॉइसेस होती थी, थर्ड तक वो को था, उसके बाद वो फिर वहाँ से गर्ल्स ओनली हो जाता था। तो 2 चॉइसेस थी। मिशनरी स्कूल था तो ज़्यादातर लोग मिशनरी लासाल में चले जाते थे और जो ज़्यादा एनालिसिस करते थे वो DPS में चले जाते थे। सो आई लैंडेड इन DPS March, April of 1972, way long time ago. तो इन क्लास 4th विच वॉज जो सबसे हाईएस्ट क्लास थी जूनियर सेक्शन की, अब मुझे नहीं पता अब क्या कॉन्फ़िगरेशन है, और जूनियर सेक्शन की हाईएस्ट क्लास थी। आफ्टर 2 months आई वॉज मेड द हेड प्रीफेक्ट ऑफ जूनियर स्कूल। तो वहाँ पर विंटर रूम्स होते थे बड़े मज़ेदार। हर क्लास के बाहर एक विंटर रूम होता, अब है, हर क्लास के बाहर एक विंटर रूम होता था और विंटर रूम पे ब्लैक बोर्ड, ग्रीन बोर्ड होता था और छत नहीं होती थी। सो एग्जैक्टली द सेम साइज आउटसाइड। तो विंटर में हमारी क्लासेस बाहर होती थी, तो वी यूज्ड टू एंजॉय अ लॉट ऑफ सन, वी यूज्ड टू सी नेचर एंड, और हर क्लासरूम के साथ वो क्लासरूम था। बड़ी सख्त हमारी हेड मिस्ट्रेस थी, मिसेस चौधरी उनका नाम था, और जोर से सांस भी लो तो उनको पता लग जाता था, वो जहाँ मर्जी बैठी हों। तो उसके बाद क्लास 5th में जो जूनियर मोस्ट क्लास चले गए सीनियर सेक्शन में। आई वॉज अ डे बोर्डर, और उस वक्त एक इलेक्शन हुआ। कम होते थे मगर पता नहीं जिन्होंने एक इलेक्शन कराया तो मैं इलेक्शन में खड़ा हो गया, और दैट वाज द लोएस्ट सीट, असिस्टेंट समथिंग। तो वो फिर मुझे याद है, उसमें हमने एक शेर लिखाया जो गलत प्रिंट हो गया, लपकना झपटना, पलट कर झपटना, लहू गर्म रखने का है एक बहाना। तो ये बहुत सारे लोगों को भी सही नहीं पता कि लपकना पहले लिखना है या क्या करना है।